आमीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अस्सलातु अला अलिहा अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम या अली अंता व शीअतुका हुमुल फ़ाइज़ून। अज़ीज़ो अज़्ज़ान मोहतरम सामीन हज़रात, अल्लाह का आखिरी हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए अली आप और आपके शिया कामयाब हैं। अज़ीज़ो, यकीनन इमाम अली कामयाब हैं, लेकिन पैगम्बर इस्लाम यहाँ पर शिया के बारे में कह रहे हैं कि शिया भी कामयाब हैं। शिया कहते किसे हैं? क्या सिर्फ़ मौला कायनात को मानने वाले को शिया कहते हैं? क्या सिर्फ़ हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर गिरिया उज़ारी करने वाले को शिया कहते हैं? क्या सिर्फ़ अहले बैत अलैहिस्सलाम को चाहने वाले हज़रात को ही शिया कहा जाता है? या नहीं, चाहते तो गैर शिया भी है। शिया यानी नक्श कदम पर चलने वाला, उनकी हर बात मानने वाला, जो उन्होंने किया है वो अमल अंजाम करने वाला। यकीनन अगर उन्होंने दूसरों के ऊपर जुल्म व सितम नहीं किया तो हम भी दूसरों के ऊपर जुल्म व सितम ना करें। अगर उन्होंने रात की तारीकी में यतीमों को माल बांटा है, उनकी खिदमतें की है, तो हम भी यतीमों का माल गस्ब ना करें बल्कि उनकी खिदमतें करें। अगर उन्होंने ज़ालिम का डट कर के मुकाबला किया है तो हम भी आज के ज़ालिम के मुकाबले में खड़े हो जाए। उसको कहते हैं शिया। शिया सिर्फ़ ज़बान से या अली कहने वाले को नहीं कहते कि इंसान या अली कहता है वो शिया है। नहीं, शिया हकीकी वही है कि जो उनके नक्श कदम पर चले। एक रिवायत मिलती है कि एक शख्स इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होता है और कहता है, फ़र्ज़ंद रसूल, हम आपके चाहने वाले, हम आपके शिया हैं और आप हुकूमती ऐलान कर दीजिए, ये हक़ आपका है जो दूसरों को दिया गया है, हम आपकी मदद करेंगे। इमाम मुस्कुराए और कहा, क्या तुम शिया हो? क्या मेरे चाहने वाले हो? आने वाला शख्स कहता है, हाँ इमाम, हम आपके चाहने वाले हैं, आपके शिया हैं। इमाम ने उस शख्स को बुलाया। बुलाने के बाद उसको एक तनूर के पास ले गए। तनूर का ढक्कन खोला और कहा कि तुम इसमें कूद जाओ। वो शख्स क्या ताज्जुब में पड़ता है, इमाम अगर मैं इसमें कूद गया तो मैं जल कर के राख हो जाऊंगा, मेरा वजूद ख़त्म हो जाएगा। उसके पसीने आ रहे थे चेहरे पर, चेहरे का रंग मुतग़य्यर हो रहा था और वो काँप रहा था। इमाम मुस्कुराए, कहा, तुम ही शिया थे? कहा, इमाम हम शिया तो हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम आपके कहने से इस तनूर में कूद जाए। उधर से हकीकी शिया जो इमाम का चाहने वाला था, जिसका नाम तारीख़ ने हारून मक्की रखा, वो आते हैं। इमाम ने कहा, हारून इसमें कूद जाओ, और बिलाशुबा एकदम फ़ौरन से वो इस तनूर में कूद गए। इमाम ने ढक्कन बंद करवाया और बंद करवाने के बाद आकर के बैठ गए। जो शख्स आने वाला दावा कर रहा था वो देख रहा है कि इमाम का एक चाहने वाला हारून मक्की तनूर में कूदा हुआ है। वो सोच रहा है कि शायद हारून मक्की जल कर के राख हो गए होंगे, उनका तमाम वजूद ख़त्म हो गया होगा। उसको पसीना आ रहे हैं। अचानक से सवाल किया, रसूलुल्लाह, कहीं ऐसा ना हो देर हो जाए और वो हारून मक्की जल कर के राख हो जाए। इमाम ने कहा, ठीक है, तुम कहते हुए चलते हैं। इमाम ने उसका हाथ पकड़ा और पकड़ने के बाद तनूर का ढक्कन खुलवाया। क्या देखा कि हारून मक्की है और जलते हुए शोलों के ऊपर तस्बीह परवरदिगार पढ़ रहे हैं। यकीनन इमाम का चाहने वाला ऐसा होना चाहिए। इमाम का चाहने वाला यानी इमाम की हर बात पर अमल करने वाला, वही हकीकी शिया है। वही पूरी कायनात में अली का चाहने वाला है जो उनकी हर बात को माने। अगर हकीकी शिया देखना है तो जनाब कंबर को देखो, मीसम तम्मार को देखो, सलमान फ़ारसी को देखो। मीसम तम्मार कि जिनके बारे में मिलता है कि वो एक मर्तबा इमाम के साथ चले जा रहे थे। अचानक से इमाम ने उनको रोका, कहा, मीसम ठहर जाओ। मीसम कहते, मौला क्या हुआ? कहा, अपना पैर उठाओ। क्या देखा? एक नन्हा सा दरख्त है
امام نے کہا میسم یہ ایک ننھا سا درخت کھجور کا درخت ہے، اس پر تم کو پھانسی دی جائے گی، سولی دی جائے گی۔ جناب میثم تمار کا چہرہ متغیر ہوا اور سوچ میں پڑ گئے اور خوف زدہ ہو گئے۔ پھر امام نے کہا میثم یہ نہیں پوچھو کہ کس وجہ سے تم کو پھانسی دی جائے گی؟ کہا مولا ہاں بتائیے۔ امام نے فرمایا میثم تم کو میری محبت میں، میرے عشق میں تم کو اس دار پر اور اس درخت کے اوپر سولی دی جائے گی۔ جو خوف زدہ چہرہ تھا وہ مسکرا گیا۔ کہا امام پھر اس میں خوف زدہ ہونے کی کیا بات ہے؟ میں تو راضی ہوں ہر لمحہ آپ کے محبت میں، آپ کی عشق میں قربان ہونے کے لیے۔ اگلے دن سے کیا دیکھا جناب میثم تمار اس ننھے سے درخت کو پانی دے رہے ہیں۔ امام نے پوچھا میثم کیا کر رہے ہو؟ کہا مولا اپنی جنت کو پروان چڑھا رہا ہوں۔ یقیناً ایسے ہوتے ہیں یہ علی کے چاہنے والے کہ جن کے بارے میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ نہ آج کے زمانے میں ایسے چاہنے والے ملیں گے جو اس زمانے میں تھے، نہ میثم تمار جیسے ملیں گے، نہ جناب قمبر جیسے، اور نہ ہی جناب سلمان فارسی جیسے۔ علی کا شیعہ یعنی ہر برائی سے پاک ہونے والا، ہر گناہ سے پاک ہونے والا، غرور، گھمنڈ، تکبر، تمام چیزیں اس سے دور ہوں۔ اور یقیناً انسان کو غرور نہیں کرنا چاہیے، تکبر، گھمنڈ انسان کو لے ڈوبتی ہے۔ اصحاب کا مجمع ہے، تمام اپنی اپنی فضیلت بیان کر رہے ہیں کہ ہم عربی ہے، ہم تو عجمی نہیں ہے، کیونکہ اس دور میں عربی ہونا ایک فضیلت کی دلیل تھی، ایک معیار تھا۔ جب تمام اپنا نسب و حسب بتاتے کہ جناب سلمان فارسی سے پوچھا کہ آپ بھی کچھ بتائیے، تو سلمان فارسی کیونکہ عجمی تھے، یہ بعد میں ایمان لائے تھے، عربی نہیں تھے، تو سلمان فارسی نے صرف اتنا جواب دیا کہ دیکھو جب میں پیدا ہوا تو ایک قطرہ نجس تھا، اور جب مر جاؤں گا ایک مردار نجس ہو جاؤں گا۔ یقیناً انسان کی حقیقت یہی ہے کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تب بھی نجس، اور جب مر جاتا ہے تب بھی نجس ہوتا ہے۔ کائنات میں، اس دنیا میں سب سے بدتر جو جانور ہے وہ کتا مانا جاتا ہے، لیکن اس کے مرنے کے بعد بھی اگر اس کی میت کو کوئی چھو لیتا ہے تو غسل واجب نہیں ہوتا۔ بے زبان جانور ہے، اس کے چھونے سے غسل واجب نہیں ہوتا، لیکن یہ انسان اس بات پہ غرور و گھمنڈ کر رہا ہے کہ جس کے مر جانے کے بعد بھی اگر اس کی لاش کو کوئی چھو لے تو اس کے اوپر بھی غسل واجب ہو جاتا ہے۔ یقیناً آج انسان زمین کے اوپر ہے، کل زمین کے اندر ہوگا، لہٰذا ہم کو ہر لمحہ یہ سوچنا چاہیے کہ موت بحق ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ بس اگر حقیقی شیعہ بننا ہے اور ہم کو کامیاب ہونا ہے تو تمام برائی، تمام گناہوں سے بچنا ہوگا، تاکہ علی ہم کو روز قیامت یہ کہہ سکے یہ میرا چاہنے والا ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔